नामवर अदीब और ड्रामा निगार इशफाक अहमद की लाहौर में वाक़ रिहाइश गाह दास्तान सराय पहुँचे। इशफाक अहमद और उनकी अहलिया बानो कुदसिया को नाश्ते की मेज़ पर ज्वाइन किया। अदीब और शायर मुआशरे के हसास तरीन लोग होते हैं, क्या इनकी ज़िंदगी आम लोगों से मुख्तलिफ होती है? बहुत ज़्यादा मुख्तलिफ होती है। एक तो उन्होंने मुआशरे के अंदर रहकर उनसे इक्तसाब इल्म किया होता है अपनी मुशाहदात से, तजुर्बात के। एक उनके अंदर जो लफ्ज़ आपने हसासियत का इस्तेमाल किया वो बदरजे अतम मौजूद होती है उनमें। आप इंग्लिश ब्रेकफास्ट कर रहे हैं, जबकि आम तौर पे तासुर तो ये है कि आप बड़े रवायत के पाबंद हैं, तो आपको बड़ा देसी नाश्ता करना चाहिए। उसूलन तो करना चाहिए, लेकिन देसी चीज़ें दस्तयाब नहीं हैं। हमारी अम्मा जमादारनी जो है ना, वो इससे भी ज़्यादा अंग्रेज़ी करती है। ये इजीली अवेलेबल चीज़ें यही चलती आ रही हैं। आप किसी घर में चले जाएं, मजबूरी। हालांकि मैं पला जमा बासी रोटी अम्मा मेरी रखती थी छाबे से, और उसके ऊपर मक्खन और शक्कर डाल के वो स्कूल खाते हुए जाते थे, बैठ के नाश्ता करने का था। अब ये बदल गया है ज़माने चलते। नाश्ते के बाद वो बिल्ली को दूध पिलाते हैं। पाकिस्तान में ज़्यादातर लोगों ने घरों में कुत्ते पाल रखे हैं, आपने बिल्ली पाली हुई है। उसकी ख़ास वजह कोई ऐसी तो नहीं, जानवरों के साथ एक मुझे है गहरी वाबस्तगी। मसलन सुबह नाश्ते के बाद कुछ चिड़ियाँ आ जाती हैं, यहाँ कौवे आ जाते हैं, उनके साथ एक अपनी तरह की गुफ्तगू होती है। और ये बिल्ली जो मेरी प्यारी, इसका नाम किम्बर है, ये इसलिए शुरू से मेरे साथ चली आ रही है कि हमें अबू हुरैरा की रिवायत से कुछ बिल्लियाँ ही पसंद हैं हमारे ख़ानदान को। चिड़ियों को दाना डालने का क्या फ़लसफ़ा है? चिड़ियों को दाना डाल के ये फ़लसफ़ा है कि ये आती हैं, इनका एक हक़ है हम पर। तो मैं शुरू ही से, बचपन ही से, कुछ रिवाज थी मेरी माँ की, इनके साथ वाबस्ता रहा हूँ। चिड़ियों के अलावा फिर कौवे भी आते हैं। कौवे भी जानवरों में, परिंदों में एक बड़ी अच्छी मखलूक है। बड़े कमीने और दिल के स्याह होते हैं, और इनमें एक छोटी मुनाफ़क़त सी होती, जो मैं देखता हूँ कि ये मेरे साथ काफ़ी मिलती। क्या आपके ख्याल में कौवे इंसानों से मिलते जुलते हैं? मैं समझता हूँ कि इंसानी ग्रोह के साथ कौवे यूँ मिलते हैं कि इंसान बज़ाहिर तो जमहूरियत की बात करता है, लेकिन जहाँ आपका फ़ायदा हो तो फिर आप ग्रोह इंसानी को भूल जाते हैं, जमहूरियत को भूल जाते हैं, इकट्ठ को भूल जाते हैं, और अपने खड़े हो जाते हैं खुद गर्जी के लिए। अखबारात का मुतालिया करते हैं। आम लोग अखबार का खबरों वाला सफ़ा पहले पढ़ते हैं, आप इदारिये वाला सफ़ा सबसे पहले पढ़ रहे हैं। ये शुरू से आदत है। इदारिये वाला, कॉलम वाला, ख़ास तौर पे लेटेस्ट टू द एडिटर जो होते हैं, वो मैं बड़े गौर से देखता हूँ कि कहती है तुझको खल्क़े खुदा गायबाना क्या। न्यूज़ का जो हिस्सा होता है वो मुझे पता ही होता है कि आज क्या खबरें होंगी। खबरों का सफ़ा ना पढ़ने से ऐसा तासुर मिलता है कि आप मुआशरे से आइसोलेट हो सकते हैं। नहीं, बल्कि मैं मुआशरे के साथ बहुत गहरा ताल्लुक़ है। जैसा कि मैंने अर्ज़ किया कि मैं एडिटोरियल और लेटर टू द एडिटर के साथ बहुत मुंसलिक हूँ। लेटर टू द एडिटर से मुझे लोगों का पता चलता है कि वो किस तरह से सोच रहे हैं। खबरों से मुझे ये पता चलता है कि सब एडिटर कैसे सोच रहा है। अपने मुताले के कमरे में रोज़ाना पढ़ाई लिखाई पर वक्त सर्फ करते हैं।
क्या अदीब बनने के लिए बहुत पढ़ना पड़ता है? ये कोई तय शुदा बात नहीं है कि आप कितना ज़्यादा पढ़ते हैं। तो मैं काफ़ी पढ़ता हूँ, बहुत पढ़ा है, हज़ारों किताबें नज़र से गुजर गई। उसका फ़ायदा भी होता है। अदीब बनने के लिए आपको इस बात की ज़रूरत है कि आप लोगों के करीब रहें और बंदे का मुताला करें, चूँकि बंदे के बारे में लिखना है। किताब पढ़ने से थोड़ा सा नॉलेज सेकंड हैंड हो जाता है। अब तक कितनी किताबें और ड्रामे लिख चुके हैं? देखिए, मैंने कोई 28 किताबें छपी हैं, कुछ छपने के अमल में से गुजर रही हैं। ड्रामे में काउंट तो नहीं कर सकता, मैं समझता हूँ 250-300 बल्कि इससे भी ज़्यादा ही लिखे होंगे। तसनीफात के हवाले से मुस्तकबिल में आपके क्या अज़ाइम हैं? मेरे बहुत से काम रुके पड़े हैं। मसलन मेरे मेमोयर्स, ज़िंदगी जो सबसे आम किताब है, जो मेरा खटिया वटिया है, वो मैं पेश करना चाहता हूँ कि क्या है, जिसमें बतौर ख़ास में तवज्जो रूहानियत पे और बाबों पे और तसव्वुफ़ पे देना चाहता हूँ, जो मेरा एक्सपीरियंस है। इसके अलावा एक दो चीज़ें और अलग से हैं जो मैं लिखनी चाहता हूँ। मसलन मैं एक छोटा सा नावलट ये लिखना चाहता हूँ कि अमेरिका में औरत पे बड़ा जुल्म होता है। 52% ऑफ विमेन आर बेटर इन उनको मार पड़ती, 52% बहुत होती हैं। तो मैं चाहता हूँ कि मैं दुनिया को कहूँ कि अल्लाह के वास्ते अमेरिकी औरत के लिए कुछ काम करें, बहुत पिट रही है और बड़ा जुल्म हो रहा है। आप पाकिस्तान के नामवर अदीब हैं, क्या आपको अपनी किताबों से इतनी रॉयल्टी मिलती है कि उससे आपका गुजारा हो सकता? नहीं, मैं अपनी किताबों की रॉयल्टी पे ज़िंदा नहीं रह सकता। उसमें अगर मेरी बीवी की किताबों की रॉयल्टी भी शामिल की जाए, जब भी हम ज़िंदा नहीं रह सकते। इसके अलावा हमको कोई और काम करना पड़ता है। काफ़ी अरसे से आपकी कोई नई तख्लीक सामने नहीं आई, इसकी क्या वजह है? तख्लीक कार की ज़िंदगी में कुछ लंबे लंबे वक्फे ऐसे भी आते हैं जिसकी कोई वजह या कोई जवाब पेश नहीं किया जा सकता। मैं उसको कुड़क पीरियड कहा करता हूँ। मुर्गी कुड़क बैठ जाती है ना, तो फिर उसके बाद अंडे देने लगती है। तो मैं समझता हूँ कि ये मेरा कुड़क पीरियड है। ये कुछ देर के बाद फिर क्रिएटिविटी में बदल जाएगा और मैं इस लिखूँगा। सोफे पर ही 3 घंटे आराम करते हैं। इस दौरान उनकी उंगलियां हरकत करती रहती हैं। ऐसे मास्टर साहब है, ये है बहुत खुशी की बात है कि इंडिया इस बात पर रजामंद हो गया है कि दोहा मुल्कां नू मिल के अपने मसाइल का हल तलाश करना चाहिए। क्या बात? लेकिन वो असल मसला पर तवज्जो देने के लिए तैयार नहीं है शाह साहब। ये आप यकीन है क्या? खुद भारत ने कहा नाना जान। तेनू ने चिट्ठी डाली है रजिस्ट्री करा के भारत ने? मुझे तो चिट्ठी नहीं डाली, लेकिन वाजपेयी साहब ने फिर फरमाया है कि कश्मीर भारत का अटूट अंग है। कबीले में नाराज होने की क्या बात है कुड़े? ये तो उनका तकिया कलाम है। तकिया कलाम है सर? कई लोग कानू आदत नहीं पड़ जाती मास्टर साहब अपनी गुफ्तगू में एक को लफ्ज बार बार बोलने की। अदीब और ड्रामा निगार अपने अक्सर किरदार मुआशरे से लेते हैं। आपने तलकीन शाह का किरदार कहाँ से लिया? जाहिर है मैंने सारे का सारा ही मुआशरा उठा लिया। जब मैंने तलकीन शाह लिखना शुरू किया तो मैंने महसूस किया कि हम अपनी इज्तिमाई ज़िंदगी में कहते कुछ हैं, करते कुछ हैं। तो एक किरदार मुझे ऐसा दिखाना और बताना चाहिए जो कहता तो बड़ी अच्छी बातें हो, लेकिन उसका किरदार ऐसा हो जो हम सारे के सारे मुआशरती ग्रोह का है। कितने साल हो गए इसको? इसको चलते हुए 40 साल हो गए पूरे, और ये दुनिया में दूसरे नंबर पर है। आपके मरहूम दोस्त मुमताज़ मुफ्ती का कहना था कि तलकीन शाह अशफाक अहमद की शख्सियत का मनफी परताव है। हाँ, बिल्कुल ठीक कहते हैं। वो इसलिए कि हर बंदे का एक मनफी परताव होता है ना, नेगेटिव। मैं अपने मनफी परताव को भी सामने रख के उसे बड़े गौर से देखता हूँ। मुफ्ती साहब उसको छुपाते रहे, लेकिन मैं कहता था कि नहीं, ये मेरा मनफी परताव है, मुझे औरों में भी नजर आता है, मुझ में भी नजर आता है। अदब और ड्रामे के अलावा उन्हें देसी अद्वियात से भी दिलचस्पी है। ये इन शीशियों में क्या रखा हुआ है जी? ये मेरा हिकमत खाना है। इसमें जड़ी बूटियाँ, हिकमत की दवाएं जो मैं इस्तेमाल करता हूँ।
آج تو جدید تحقیق کا زمانہ ہے اور جدید تحقیق کی بنیاد پر ادویات سامنے آ رہی ہیں، تو اس میں جڑی بوٹیوں کی کیا افادیت رہ جاتی ہے؟ ویسٹ کے لوگوں نے مجبور کر دیا ہے کہ یہ دوائیں چھوڑیں اور آپ جڑی بوٹیاں استعمال کریں جو قدرت کی پیدا کردہ چیزیں۔ تو چونکہ میں ولایت کا لٹریچر زیادہ پڑھتا ہوں، اس نے مجھے مجبور کر کے کھینچ کے یہ یقین دلایا کہ اگر آپ کے دماغ میں کوئی جالے لگے ہوئے ہیں، بھولتے ہیں، آپ کا دماغ کام نہیں کرتا، تو استخدوس اور 1.5 کالی مرچ درڑ کر کے اس میں ڈال کے چائے پئیں۔ تمام دنیا کا بالعموم اس بات پر اتفاق ہے کہ جدید ادویات کے پیچھے بہت ساری تحقیق ہوتی ہے، جبکہ دیسی علاج کے پیچھے تحقیق نہیں ہوتی۔ تمام دنیا کا اس وقت اتفاق ہے کہ جدید ادویات پر تحقیق ہونے کے باوصف وہ ایسی ایسی بیماریاں پیدا کر رہی ہیں جن کے لیے کوئی دوائیں ابھی تک دریافت نہیں ہوئیں، اور نئی دوائیں کتنی سائیڈ ایفیکٹس پیدا کرتی ہیں۔ ان کا زیادہ تر وقت گھر پر ہی گزرتا ہے، وہ کبھی کبھار گھر سے باہر نکلتے ہیں۔ آپ اپنی تحریروں اور ڈراموں میں اکثر بابوں، ولیوں اور بزرگوں کا ذکر کرتے ہیں۔ کیا آج کے جدید زمانے میں بھی ولیوں کی کرامات ظہور میں آ سکتی ہیں؟ دیکھیے، اس میں کرامات پہ زور نہیں ہوتا سر، اس میں ان کی اس شخصیت پہ زور ہوتا ہے جو میری تحریر، کہ یہ کیسے لوگ ہیں کہ اس دباؤ کے عہد میں بھی اس دباؤ کو قبول نہیں کر رہے اور اس دباؤ کے ساتھ چلے آ رہے ہیں جو اللہ نے ان پر عائد کیا ہے۔ یہی ان کی سب سے بڑی کرامات ہوتی۔ آج ان جیسے بے شمار لوگ ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے سے یہ وہی لائن ٹو کرتے چلے آتے ہیں جیسے خدام ادب کا ایک گروہ اس جلو میں چلتا جاتا ہے۔ ویسا تو سب کچھ نہیں کر سکتے، لیکن نقل مطابق اصل جو ہے وہ پرووائڈ کرتے ہیں۔ آپ 28 کتابوں کے مصنف اور ملک کے بہت بڑے ادیب ہیں، اور آپ کے پاس اتنی چھوٹی سی کار۔ یہ میرے اللہ کی خاص مہربانی ہے مجھ پر کہ ایسی ڈیپینڈیبل وہیکل مجھے عطا کر رکھی ہے، میں اس کا بہت شکر گزار ہوں۔ میرے کئی عزیز رشتہ دار، دوست جو بہت نیک، بڑے بھلے، بہت پاکیزہ لوگ ہیں، یقین کریں ان کے پاس بائیسیکل بھی نہیں ہے۔ پاکستان میں کلچر کی تعریف کے بارے میں بہت کنفیوژن ہے، کیا اسلام میں رقص کی اجازت ہے؟ کلچر کے بارے میں ساری دنیا میں بڑی کنفیوژن ہے۔ میں نے آج تک کلچر کی 63 ڈیفینیشنز پڑھی ہیں، اور وہ کوئی بھی انسانی معاشرے پر یا گروہ انسانی پر پوری نہیں اترتی۔ تو رقص کی اسلام میں ایز سچ اجازت نہیں ہے، جیسا کہ رقص آپ سٹیج پر دیکھتے ہیں یا جو کہ دکھایا جاتا ہے۔ لیکن ہمیں اپنی تاریخ سے اور حضور کے زمانے سے یہ اندازہ ہوتا ہے کہ رقص جو ہے ہوتا تھا جب بھی، اور دیکھا جاتا تھا اور دکھایا جاتا تھا۔ کچھ آپ کو یاد ہوگا، کچھ زنگی حبشی حبشہ سے آئے تھے اور وہ مدینہ شریف میں رقص کر رہے تھے، تو لوگ ان کے ارد گرد کھڑے ہوئے دیکھ رہے تھے۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا، خوش ہوئے، آپ نے عائشہ سے کہا، حضرت بی بی عائشہ، کہ تم دیکھو گی؟ انہوں نے کہا میں ضرور دیکھوں گی۔ تو آپ نے ان کو خود اوپر اٹھا کر
کہا کہ دیکھو یہ رقص ہے، جیسا رقص ہمیں فلموں میں دکھایا جاتا ہے، آپ ٹی وی پہ دکھاتے ہیں یا دکھانے کی آرزو رکھتے ہیں، یا جیسا کہ ہمارے پڑوسی ملک بے شمار لڑکیاں کھڑی کر کے ان سے رقص کرواتے ہیں، ایسے کی اسلام میں ہرگز ہرگز اجازت نہیں ہے، کیونکہ وہ اعضائے بدن کی اس طرح کی نمائش جو کی جاتی ہے اس کی اجازت نہیں دیتا۔ ماضی میں منٹو کے افسانوں پر فحاشی کا الزام لگا اور مقدمے چلے، اب وہی افسانے ادب کا حصہ ہیں۔ آپ کی نظر میں فحاشی کی تعریف کیا ہے؟ یہ بڑا مشکل ہے، اکثر ساری دنیا میں جب ڈی ایچ لارنس پہ لیڈی چیٹرلے پہ چلا تو پھر اس نے کہا کہ آبسینٹی کی کیا ڈیفینیشن آپ دیتے ہیں، کورس میں بھی یہ بات آتی رہی کہ ایک آدمی کے نزدیک یہ فحش ہے، دوسرے کے نزدیک یہ فحش نہیں ہے، لیکن انسان کا ضمیر اس کا دل جانتا ہے کہ فحش چیز کیا ہے۔ منٹو پہ اگر فحاشی کا مقدمہ اس زمانے میں چلا تو وہ کچھ ایسی اچنبے کی بات نہیں تھی، انگریز کا قانون تھا وہ اس پر لاگو ہوتا تھا، اور انہوں نے کہا کہ یہ باتیں جو ہے یہ فحش ہے۔ پھر اس کے اوپر مٹی پڑ گئی اور انہوں نے کہا ٹھیک ہے بو بھی چھپنے دو اور کالی شلوار بھی، اور یہ فحش نہیں ہے۔ آپ پر لوگ الزام لگاتے ہیں کہ آپ بھٹو دور میں سوشلسٹ تھے، ضیاء دور میں اسلامسٹ ہو گئے، کیا واقعی آپ کے نظریات بدلتے رہے ہیں؟ سکھ دور میں سکھ ہو گئے، انگریز دور میں انگریز ہو گئے۔ الزام لگانے والے پیارے لوگ ہوتے، ان کی میں بڑی محبت کی نگاہ سے دیکھتا ہوں اور ان کو بہت دل سے لگا کے رکھتا ہوں، کیونکہ ان بیچاروں کے پاس سوائے الزام لگانے کے اور کوئی بات ہوتی ہی نہیں، کیونکہ انہوں نے گہرے جا کر کبھی نہیں سوچا ہوتا۔ جب وہ کہتے ہیں کہ یہ بھٹو دور میں سوشلسٹ تھا تو ان کو دیکھنا چاہیے کہ اس کی کون سی تحریر ہے، تحریر سے ہی آدمی پہچانا جاتا ہے نا، کہ جو بھٹو عہد میں سوشلزم کا دعویٰ کرتی تھی یا لکھی تھی، یا اس کا انہوں نے بڑا اعلان کیا، یا ضیاء الحق کے عہد میں میں کوئی صوفی بن گیا۔ میری تو یہ اس قسم کی کہانیاں اور ڈرامے گڈریا کے زمانے کے لکھے ہوئے ہیں، جب تو کوئی بھی نہیں تھا، کسی اس وقت تو لیاقت علی خان کی حکومت تھی، میں ولایت میں رہتا تھا، تو یہ اچھا پاکیزہ میں اس کا بتلان نہیں کرتا۔ آپ اپنی جوانی کے زمانے میں بہت ماڈرن تھے، آپ نے روایات سے انحراف کرتے ہوئے محبت کی شادی کی، اب آپ مشرقی روایات پر زور دیتے ہیں، یہ تو کھلا تضاد ہے۔ یہ دیکھیے آپ کو تضاد لگتا ہے، جوانی کے زمانے میں میں کوٹ پتلون پہنتا تھا، ٹائی لگاتا تھا، وہ اس زمانے کا یہی رواج تھا، اسی کے مطابق چلتا رہا۔ باقی اس میں کوئی شک نہیں کہ روایات سے ہٹ کے شادی کا ہمارے یہ منصب یا یہ چلن نہیں تھا جو کیا، اس سے میرے والدین کو بہت تکلیف پہنچی، بانو کے والدین کو بھی بہت زیادہ تکلیف پہنچی، لیکن ایک سہارا میرے پاس موجود تھا کہ شریعت کی روح سے، دین کی روح سے دو عاقل بالغ مرد اور عورت اپنی مرضی سے ایجاب و قبول کر سکتے ہیں، تو ہم نے کیا۔ آپ میاں بیوی دونوں ادیب ہیں، دونوں میں سے کون بہتر ادیب ہے؟ ادب پر جو صحیح دسترس ہوتی ہے وہ بانو قدسیہ کی زیادہ ہے، وہ ڈیپتھ میں مجھ سے بہت آگے ہے، اس کے پاس ایک کمال ہے جو ہم رائٹرز کے پاس نہیں، کہ وہ سنتھیسس کے علم سے واقف ہے۔ ہم جتنے بھی لوگ ہیں اس کے ہم اثر رائٹر، ہم انالیسس کرتے ہیں کہ ہماری خرابی کی یہ وجہ ہے، اس کو اللہ نے یہ صلاحیت دی ہے کہ وہ سنتھسائز بھی کرتے ہیں۔ رائٹر وہ بڑی ہیں، لیکن شاید کردار نگاری میں بہتر کر سکتا ہوں، کیونکہ میں باہر چلتا پھرتا ہوں، لوگوں سے ملتا ہوں۔ بس ایک چھوٹی سی مجھے زیادہ سے زیادہ آپ کہہ لیں ایک مجھے ایج ہے۔ اپنے علاوہ کسی ادیب کو بھی پسند کرتے ہیں؟ ہاں بہت، مثلا آج کل میں بڑے عشق میں مبتلا ہوں مشتاق یوسفی کے، اور میرے پرانے بڑوں میں سے میں راجندر سنگھ بیدی کو، جن کے سامنے میں نے لکھنا شروع کیا، جن کی صدارت میں کئی کہانیاں پڑھیں، بڑا مان دیتا ہوں، اور بہت سے لوگ، اور ایک بہت ہی بڑا اردو کا افسانہ نگار جس سے آپ واقف نہیں ہیں، اور تقریباً اردو ادب کے قاری بھی واقف نہیں ہیں، اس کا نام رفیق حسین تھا، اس کو میں بہت بڑا استاد مانتا ہوں۔ پہلے ادیب اور شاعر معاشرے کے آئیڈیل ہوتے تھے،
अब खिलाड़ी और अदाकार मुआशरे के आइडियल बन गए। जब इकोनॉमिक्स ने स्पोर्ट्स देनी शुरू कर दी खिलाड़ियों को, जुए खेले जाने लगे, पैसा मिलने लगा, उनका नाम बुलंद हुआ अदीबों शायरों की तरह, फिर उनके साथ मनी भी वाबस्ता हो गई, फिर उनके बड़े बड़े पोस्टर छपने लगे। अदीब और शायर को अपने पाँव पर खड़ा होना पड़ता था। बतौर अदीब आप पाकिस्तानी सियासत में क्या खराबी देखते हैं? मैं समझता हूँ पाकिस्तानी सियासतदानों की साख इसलिए ख़राब है कि पाकिस्तान के अवाम की साख बड़ी ख़राब है। पाकिस्तान के अवाम ये हरगिज़ नहीं चाहते कि उनके सियासतदान जो हैं वो उनके लिए रोल मॉडल बनकर उभरे। पाकिस्तान के लोग आमतुन्नास ऐसी ही ज़िंदगी बसर करने के ख्वाहिशमंद हैं जैसी वो कर रहे हैं। अगर उनके दिल में आरज़ू और तमन्ना होती और वो अपने पाए इस्तक़लाल पर खड़े होकर कह सकते कि हमको ये कबूल नहीं है, तो कोई वजह नहीं थी कि ये कबूल ना होता। जिस रोज़ पाकिस्तान के अवाम आम लोग फैसला करेंगे कि हमें ऐसी सियासत नहीं चाहिए, तो बग़ैर किसी लड़ाई के, बग़ैर किसी खून खराबे के, बग़ैर किसी इनकलाब के वो आ जाएगी। रात को उन्होंने हमें घर के बाहर खुदा हाफिज कहा।